वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन के बाकायदा आगाज में सबसे पहले अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं पिशावर के इलाके दर्रा आदम खेल से, जहां बारिश का पानी घर के तहखाने में दाखिल होने से 11 अफराद डूबकर जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक पुराना बाजी खेल में बारिश का पानी घर में दाखिल हुआ, जिससे तहखाने में मौजूद एक ही खानदान के 11 अफराद जान की बाजी हार गए। जाँ बहक अफराद घर के तहखाने में सो रहे थे। पानी दाखिल होने से हलाकतें हुई, 11 लाशें निकाल ली गईं, जबकि एक बच्ची की तलाश जारी है। जराये का बताना है कि तहखाने में डूबकर जाँ बहक होने वालों में एक ही खानदान के 6 बच्चे, 3 खातीन और 2 मर्द शामिल हैं। दूसरी जानिब थरपारकर में आसमानी बिजली करने के मुख्तलिफ वाकयात में भी 8 अफराद जाँ बहक हो गए। रावलपिंडी में बारिश के बायस मकान की छत गिर गई, मलबे तले दबकर माँ बेटी जान की बाजी हार गईं। सवाबी में तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है, जिससे नदी नालों में तोहियानी आ गई। मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद चल बसे। मूसलाधार बारिश के बायस सड़कों और गलियों में पानी ही पानी जमा हो गया। बारिश के बायस कच्चे मकानात गिर गए, जबकि बिजली के मुतादिद फीडर ट्रिप करने से बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। इलाहाबाद, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी ताकतवर मानसून स्पेल का सिलसिला जारी है। जुड़वा शहरों में शदीद बारिशों से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं, जबकि दोनों शहरों में रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। अटक और गर्दोनवाह में तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश का ना रुकने वाला सिलसिला जारी है, जबकि पेशावर शहर और मुल्हका इलाकों में रात से बारिश हो रही है, जिससे गर्मी का जोर टूट गया है। खानपुर, हजारा और गर्दोनवाह में मूसलाधार बारिश से दरिया हरू और नदी नालों में शदीद तुगयानी आ गई है, जबकि पंजाब खैबर पख्तूनख्वा को मिलाने वाला तरनावा पुल तालाब में तब्दील हो गया। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में भी अब्र रहमत का सिलसिला जारी है। शहर कायब में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश हो रही है, जबकि जैकबाबाद, कोहलू, बोलान, सिब्बी, जियारत और मच में भी खूब बादल बरसे हैं। रावलपिंडी के लियाकत बाग में महंगाई और महंगे बिजली बिलों के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना 5वें रोज भी जारी है। हुकूमत से मुज़ाकरात का अगला दौर आज होने का इम्कान है। मानसून बारिशों के बावजूद शुरा मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान भी पिरडाल पहुंच गए। कारकुनान भी मुतालबात पूरे होने तक अमीर जमात इस्लामी का साथ देने को तैयार हैं। गुज़श्ता रोज हुकूमती वफ्द से मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू नहीं हो सका था। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि एक तरफ हुकूमत मुज़ाकरात की बात कर रही है, दूसरी तरफ रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई हैं। पंजाब हुकूमत फसायत से बाज नहीं आ रही। बिजली के बिल बम बिन कर गिर रहे हैं। अगस्त में तबाही के बिल आएंगे। हम ऐसा नहीं होने देंगे कि हमारे नौजवान इस मुल्क से मायूस हों। गवर्नर हाउस कराची में कल से धरना शुरू होगा। और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तबीयत नासाज होने के बायस दौरा ईरान मुलतवी कर दिया है। वजीर आजम की तबीयत गुज़श्ता रोज अचानक नासाज हो गई, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी तमाम मसरूफियात मनसूख कर दी थी। डॉक्टर्स ने वजीर आजम को मुकम्मल आराम का मशवरा दे दिया। वजीर आजम ने नौमुंतखब ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान की तकरीब हलबरदारी में शिरकत के लिए ईरान जाना था। वजीर आजम की जानिब से दौरा मुलतवी करने के बाद अब नायब वजीर आजम इसहाक डार वफ्द के हमरा आज ईरान पहुंचेंगे। इसहाक डार की क़यादत में पाकिस्तान का वफ्द ईरान के नए सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान की तकरीब हलबरदारी में शिरकत करेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि ईरान के मुंतखब सदर की तकरीब हलबरदारी में शिरकत के लिए नायब वजीर आजम और वजीर खारजा का दौरा ईरान दोनों ममालिक की क़यादत की सतह पर रवाबत और दोतरफा ताउन को मजबूत बनाने के अज़्म की तस्दीक करता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने नए कॉरिडोर बनाने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ, जिसमें मुख्तलिफ शहरों में नए कॉरिडोर बनाने की मंजूरी दी गई। इजलास में फैसला किया गया कि साहिवाल से चीशावतनी, रजाना से लिया तक 2 रोया सड़क बनाई जाएगी। दीपालपुर से वहाड़ी तक सिंगल रोड को 2 रोया सड़क में तब्दील किया जाएगा, जबकि शोरकोट, झंग, चिरागवाली तक नई 2 रोया सड़क बनाई जाएगी। 210 अरब रुपए की लागत से तीनों प्रोजेक्ट दिसंबर 2025 तक मुकम्मल होंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने 3 माह में नए कॉरिडोर पर तामीरात के आगाज का हुक्म दे दिया है। तीनों कॉरिडोर एशियन डेवलपमेंट बैंक और हुकूमत पंजाब के इश्तराकात से मुकम्मल किए जाएंगे। मरियम नवाज का कहना था कि बड़े शहरों को मुंसलिक करने वाले रूट्स कॉरिडोर से आवाम को आमदोरफ्त में आसानी होगी। रोड कॉरिडोर प्रोजेक्ट न सिर्फ सफरी मुश्किलात को कम करेगा, बल्कि मुआशी तरक्की में भी अहम किरदार अदा करेगा। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे तलब कर लिया गया है। इजलास में 43 नकाती एजेंडे पर गौर फिक्र किया जाएगा। कौमी असम्बली के आज होने वाले इजलास का असम्बली सेक्रेटरीट ने एजेंडा जारी कर दिया है। इजलास में कानून साजी के अलावा मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल और सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। इसके अलावा इलेक्शन एक्ट में तरमीम का एक और बिल पेश होने का इम्कान है। इलेक्शन एक्ट में तरमीम का बिल प्राइवेट मेंबर बिल के तौर पर पेश किया जाएगा।
रुकन असम्बली बिलाल अजहर कयानी बिल पेश करेंगे, जबकि रुकन असम्बली ज़ेब जाफर इलेक्शन एक्ट का दूसरा तरमीमी बिल 2024 कौमी असम्बली में पेश करेंगे। असम्बली इजलास के एजेंडे में तौहीन अदालत से मुतालिक कानून की मनसूखी और आर्टिकल 184 में तरमीम से मुतालिक आईनी तरमीमी बिल भी शामिल है। इजलास में JUI के नूर आलम खान की तौहीन अदालत कानून की मनसूखी का बिल पेश करेंगे। और नाजरीन, मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि 9 मई वाकयात पर जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट से दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। उन्होंने अपने बयान में कहा कि 9 मई वाकयात पर जुडिशल कमीशन बनाने और मुस्लिम लीग नून के औसान खता हो गए हैं। जुडिशल कमीशन के क़याम पर लीगी रहनुमाओं बिलखुसूस मरियम नवाज की चीखें निकल रही हैं। लीगी रहनुमा जुडिशल कमीशन पर बेजा तनकीद कर रहे हैं और इसका मतलब यही है कि दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी दाल काली है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग की जाली हुकूमत खुद भी जुडिशल कमीशन बनाने के लिए तैयार नहीं और सूबे के जुडिशल कमीशन पर भी तनकीद कर रहे हैं। बानी PTI ने पहले दिन ही कहा था कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। 9 मई को जवाब बनाकर मैंडेट चोर सरकार ने PTI पर पाबंदी लगाने की भी नाकाम कोशिश की। कहा मखसूस नशिस्तों के केस की तरह PTI 9 मई केसेस में भी सुरखरू होगी। जुडिशल कमीशन रिपोर्ट मुस्लिम लीग नून के सियासी ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। फॉर्म 47 की जाली हुकूमत का PTI के खिलाफ हर हरबा नाकाम हो चुका है। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट के बाद जाली हुकूमत को एक एक ज्यादती का हिसाब देना होगा। गवादर में शरपसंदों के हमले में शहीद होने वाले FC एहलकार शबीर बलोच की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। ISPR के मुताबिक सिपाही शहीद बलोच शहीद की नमाज जनाजा गवादर में अदा की गई, जिसमें वजीर दाखिला बलोचिस्तान मीर जियाउल्लाह लांगू, पाक फौज के अफसरान, जवानों, सिविल और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद शहीद के जस्द खाकी को आबाई इलाके रवाना कर दिया गया, जहाँ शहीद को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। गुज़श्ता रोज नाम नहाद बलोच राजी मोची की आड़ में गवादर में पुरतशद्दुद हुजूम ने सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों पर हमला कर दिया था, जिससे एक सिपाही शहीद हो गया था। आपको अपडेट करते चलें, गवादर में शरपसंदों के हमले में शहीद होने वाले FC एहलकार शबीर बलोच की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। ISPR के मुताबिक सिपाही शबीर बलोच शहीद की नमाज जनाजा गवादर में अदा की गई, जिसमें वजीर दाखिला बलोचिस्तान मीर जियाउल्लाह लांगू, पाक फौज के अफसरान, जवानों, सिविल और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद शहीद के जस्द खाकी को आबाई इलाके रवाना कर दिया गया, जहाँ शहीद को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। गुज़श्ता रोज नाम नहाद बलोच राजी मोची की आड़ में गवादर में पुरतशद्दुद हुजूम ने सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों पर हमला कर दिया था, जिससे एक सिपाही शहीद हो गया था। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक को इंसानी स्मगलिंग जैसे घिनौने जुर्म के खिलाफ इकट्ठे खड़ा होना होगा। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के आलमी दिन पर अपने एक पैगाम में विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि बेरोजगारी, गुर्बत और गैर मसावी दौलत की तकसीम से इंसानी स्मगलिंग में इजाफा हुआ है। तरक्की पजीर ममालिक को गैर कानूनी इंसानी स्मगलिंग का सबसे ज्यादा सामना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में भी इंसानी स्मगलिंग के मुनज़्ज़म गैंग सरगर्म हैं। FIA इन गैंग्स की सरकूबी के लिए हमावक्त चौकस है। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस मुतअद्दिद मुलज़िमान को कानून की गिरफ्त में लाया जा सका है। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए अक़वाम आलम को कसीरुल जहती मुश्तरका इक़दामात उठाने की अशद ज़रूरत है। मोहसिन नकवी का कहना था कि इंसानी स्मगलर्स लालच में हज़ारों लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं। इंसानी स्मगलर्स के हाथों कई खानदान अपने प्यारों से जुदा हो चुके हैं। तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक को आज इस घिनौने जुर्म के खिलाफ इकट्ठे खड़े होना होगा। विफाकी वजीर दाखिला ने कहा कि इंसानी स्मगलिंग इंसानी हुकूक, वकार और आज़ादी की सरीहन खिलाफ वर्जी है। आए मिलकर इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ आगाही पैदा करें और इंसानी स्मगलिंग की वजूहात का तदारुक करें। ऐसे मुआशरे के लिए काम करें जहां इंसानी स्मगलिंग की सूरत में किसी का इस्तेहसाल न हो। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी का कहना है कि किसी फर्द को वाजिबुल कत्ल करार देना गैर शरई और गैर कानूनी है। एक बयान में डॉक्टर रागिब नईमी का कहना था कि इस तरह के जज्बाती इक़दाम से अक़ीदा क़त्ल नबूवत के मकसद को नुकसान पहुंचता है। किसी फर्द, ग्रोह या जत्थे को ना शरअन और ना ही कानूनन इजाजत है कि खुद अदालत लगाते हुए किसी के कत्ल का फतवा और हुक्म जारी करे। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल के ऑफिस से जारी बयान में कहा गया कि ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान आईनी और इस्लामी रियासत है। कानूनी नज़्म में हर नौयत के जराइम की मुस्तकिल सजाएं मौजूद हैं जो तयशुदा तरीक़ाकार के मुताबिक बज़रिए अदालत दी जाती हैं। इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने मुतअद्दिद दफा इस अहम अमर पर जोर दिया है कि इश्ताल अंगेजी, तकफीर का फतवा और
किसी हुकूमती, रियासती या किसी आम फर्द को कत्ल करने की धमकी देना कुरान और सुन्नत की वाज़ेह तालीमात से मुतसादिम है। बयान में कहा गया है कि पैगाम पाकिस्तान के मुतफ़िक़ा एलामी में तमाम मसालिक के मुस्तनद उलमाए कराम और मुफ्तियान ने तय किया था कि आलिम दीन और मुफ्ती का मनसबी फरीजा है कि सही और गलत नजरियात के बारे दीनी आगाही मुहैया करे, मसाइल का दुरुस्त शरई हल बताए। अलबत्ता किसी के बारे में यह फैसला सादर करना कि आया उसने कुफर का इर्तकाब किया है या कलमा कुफर कहा है, यह रियासत, हुकूमत और अदालत का दायरा इख्तियार है। बयान के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के हालिया अदालती फैसले से अगर किसी को इख्तलाफ है तो इस बारे में इल्मी अंदाज से गुफ्तगू की जा सकती है। खुद इस्लामी नजरियाती काउंसिल इस हवाले से आलिमाना और मुदल्लल अंदाज में अपनी इख्तलाफी राय जाहिर कर चुकी है। किसी भी शख्स को इजाजत नहीं दी जा सकती कि वह अपनी मनमानी तशरीहात के मुताबिक दूसरों के अकीदे और मजहब का फैसला करे और उनके बारे में वाजिब अल कत्ल होने का फतवा जारी करे। फैसलाबाद से अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं, जहां 4 रोज कबल गैस सिलेंडर धमाके के 5 जख्मी नौजवान दम तोड़ गए। फैसलाबाद में हजाम की दुकान पर एसी की गैस लीकेज से धमाके के बायस 5 नौजवान झुलस गए थे। डिचकोट रोड पर 4 रोज कबल नौजवान सिगरेट लेकर दुकान में दाखिल हुआ और सुलगाते ही धमाका हो गया। झुलसने वाले 4 अफराद अलाइड अस्पताल में जेर इलाज रहने के बाद दम तोड़ गए हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक जेर इलाज मजीद एक नौजवान की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी मोहम्मद सरवर की जनरल सेक्रेटरी लाहौर नदीम पहलवान से मुलाकात हुई। मलक उमर और मोहम्मद चांद भी मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात में चौधरी सरवर और नदीम पहलवान ने काफ लीग की लाहौर की तंजीम के हवाले से मुशावरत की। चौधरी सरवर ने नदीम पहलवान को लाहौर की तमाम तंजीमों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। नदीम पहलवान ने चौधरी सरवर को उनके साहबजादे की बरतानिया इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद भी दी। रावलपिंडी में जारी जमात इस्लामी के धरने का 5वां रोज जारी है। कारकुनान पर अज़्म और अपने मुतालबात पर डटे हुए हैं। ये धरना जमात इस्लामी का नहीं, अवाम का है। इस हवाले से मजीद जानते हैं धरने में मौजूद हमारे नुमाइंदा एम ए राज से। जी एम ए राज, क्या सूरत हाल है धरने की, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, धरने का 5वां रोज शुरू हो चुका है और जो कारकुनान हैं उनके जो जज्बे हैं वो नाकाबिले शिकस्त नजर आ रहे हैं। मौसम भी बेहतर हो चुका है। आइए कारकुनान से जानते हैं। उम्रें तो इनकी काफ़ी ज़्यादा लग रही हैं, लेकिन जो इनके जज्बे हैं वो नौजवानों की तरह जो बिल्कुल मजबूत और बाहिम्मत हैं। आइए इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये इतनी उम्र में इतने मजबूत और जवान हौसले कहाँ से आए हैं? नजरिया बताएं ज़रा, बाकी आवाम को भी बताएं जो इस वक्त घरों में बैठे वो इंतज़ार कर रहे हैं कि जमात इस्लामी का जो धरना है वो कामयाब होता है नहीं होता है। उनको भी बताएं कि वो क्या करें और पहुंचे आए धरने में अपने हक के लिए। देखिए जी, हमारे यहाँ अमीर जमात जो हैं वो रोज़ाना की बेस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। तमाम जमातों को बग़ैर किसी सियासी या इलेक्शन के, होता है ये इलेक्शन करीब हैं तो इस तरह के फसली बटेरे निकलते हैं, इस तरह का जमात को भी कोई लालच नहीं है। और हमारी तरबियत भी यही है, रोज़ाना की बुनियाद पे आप सहाफ़त से वाबस्ता हैं, देखते हैं कि रोज़ाना अपील करते हैं कि भाई ये सबका मसला है, बिल सब जमातों ने देना है, सब जमात के कारकुनों ने देना है। तो हम तो यही कहेंगे कि हम खड़े हैं, कोई आए या ना आए, हमारे अमीर ने हमें कॉल की है और हम लब्बैक कहते हुए हाज़िर हैं इंशाल्लाह। और जब तक मुतालबे पूरे नहीं होते वो यार हेयर कुछ जो कारकुनान हैं वो तो इस वजह से भी नहीं आते होंगे कि हमने वोट दिए और हमारी जो जमातें हैं वो हुकूमत में हैं, तो अगर हम निकले तो उसका जो रिज़ल्ट है वो तो कुछ और ही होगा। तो फिर वो हुकूमत से कहें कि उनके बिल माफ़ कर दे, ना आए। जस्ट सिंपल, हम तो टू दी पॉइंट बात करते हैं जी। हुकूमत उनके बिल माफ़ करती है, उनका मसला हल है, वो ना आए, बिल तो उन्होंने भी देना है। तो ये अवामी मसला है, ये सियासी या जमाती मसला है ही नहीं। अमीर साहब बार बार वजाहत कर चुके हैं। ये कुछ मतलब आपने भी तो बिल देना है ना, चाहे आप जितने भी हैं, आपको सफ़र हो रहे हैं, आपसे आपको प्रॉब्लम हो रहा है, वो बजट डिस्टर्ब होता है। और जिनकी आमदनी महदूद है वो बेचारे क्या करेंगे। आप बताइएगा कि यहाँ पर 5वां रोज़ है आपका, फिर भी आप डटे हुए हैं, कब तक मज़ीद बैठ सकते हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं अपना तारफ़ करता चलूँ, मैं आल पाकिस्तान आटा डीलर एसोसिएशन का बानी भी हूँ और चेयरमैन भी हूँ। मेरा नज़रिया और मेरी ख्वाहिश है कि पूरे पाकिस्तान में इस महंगाई के दौर में हर घर तक सस्ता आटा पहुँचे, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि मैं इसमें कामयाब भी हो जाऊँगा। आज धरने में मेरा आने का मकसद ये है कि मैं पिंडी का रिहायशी हूँ। 3-4 तंजीमें, किराना एसोसिएशन, नानबाई एसोसिएशन, आटा डीलर्स, ये हमारे साथ राब्ते में हैं। हम लोग इत्तेफाक करते हैं कि भाई हम इनकी मेज़बानी करें
اس لیے میں ان کے انتظامیہ سے رابطہ کر رہا ہوں. 5 بجے راولپنڈی اسلام آباد کی عام لوگ اور خاص طور پہ ہماری تنظیموں کے لوگ تشریف لائیں تاکہ ہم مشورہ کر کے ان کی خدمت بھی کر سکیں. اور یہ وہ مجاور لوگ نہیں، یہ مجاہد لوگ ہیں. میں نظریاتی طور پہ جماعت اسلامی کو پسند کرتا ہوں، لیکن آج تک میں نے ایک دفعہ ووٹ دیا ہے. بھائی یہ ووٹ کا مسئلہ نہیں ہے، پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری عوام کا مسئلہ ہے. یہ جیو ٹی وی والے، دوسرے ٹی وی والے، یہ سارے ملازم لوگ ہیں. یہ بتائیں ان کا نظام چلتا ہے جو ان کو تنخواہیں ملتی ہیں. اسی طرح ہر آدمی متاثر ہے. نہ کوئی روٹی آٹا خرید سکتا ہے، نہ کوئی بل دے سکتا ہے، نہ کوئی بچوں کو تعلیم دے سکتا ہے. تو میں آپ لوگوں سے گزارش ہی کروں گا کہ آپ سب کا مسئلہ ہے. 5 بجے پنڈی ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان کا الہ آباد آمد پر ڈھول کی تھاپ پر پھولوں کی پتیوں کے ساتھ شاندار استقبال. 15 جولائی کو معصوم شہری کو دوران واردات ناحق قتل کرنے والے بدنام زمانہ ڈاکو کی پولیس مقابلہ میں ہلاکت اور 2 کو گرفتار کرنے پر پولیس کو خراج تحسین. ڈی پی او قصور نے مقتول کے بیٹے کو گلے سے لگایا. انصاف کی فراہمی پر لواحقین نے ڈی پی او کا شکریہ ادا کیا. نجی میرج ہال میں منعقدہ کھلی کچہری کے دوران الہ آباد کی عوام سڑکوں پر امڑ آئی. ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان نے کہا کہ عوام کے جان و مال کے دشمن کرمنلز کسی معافی کے مستحق نہیں. مجرم کتنے ہی بااثر کیوں نہ ہو، آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. شہریوں کی پولیس کے مطابق مثبت سوچ ہمارا سرمایہ ہے. ڈاکوؤں، منشیات فروشوں، قبضہ مافیا، کرمنلز اور جرائم پیشہ کی ضلع قصور میں کوئی جگہ نہیں. انشاءاللہ ضلع سے جرائم کی نرسریاں ختم کر کے کرمنلز سے ایک ایک جرم کا حساب لیا جائے گا. عوام اور پولیس مل کر معاشرے میں امن و امان کے قیام کو یقینی بنائیں گے. ڈی پی او قصور نے کھلی کچہری کے دوران شہریوں کی پولیس کے متعلق شکایات کو سنا. شکایات کے ازالے کے لیے متعلقہ افسران کو سخت احکامات جاری کیے. ہوا تو پتہ چلا کہ ایک بہت انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا الہ آباد میں کہ ہمارا ایک شہری، ایک متوسط طبقے کا ایک انسان جس نے بینک سے 10 لاکھ روپیہ کیش لیا، بینک الحبیب کی برانچ سے کیش لینے کے بعد جب وہ اپنے گھر یا جہاں بھی اپنے بزنس کی طرف جا رہا تھا بائک پہ، تو 3 ڈاکوؤں نے انہیں روکا اور مزاحمت پر ملٹیپل فائرز کیے، جس سے انفارچونیٹلی اس کی ڈیتھ ہو گئی. میں اسی وقت موقع پر پہنچا جہاں میری ٹیم موجود تھی. ہم بینک گئے، وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیجز دیکھی. ادھر بیٹھ کر ہم نے کچھ سسپیکٹس پہ ورک شروع کیا. ہماری ٹیم نے دن رات محنت کے بعد 10 سے 12 دنوں کے اندر وہ تینوں ڈاکو پکڑ لیے. منڈی صادق گنج میں آر ایچ سی کی خستہ حال عمارت کو محکمہ نے زیر تعمیر قرار دے دیا. عمارت کے متعلق شہری کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تو انتظامیہ نے جواب طلبی میں خطرناک عمارت کو زیر تعمیر لکھ دیا. منڈی صادق گنج کے 84 دیہاتوں پر مشتمل واحد رورل ہیلتھ کمپلیکس کی خطرناک عمارت کوہ نور نیوز پر مسلسل خبر نشر ہونے اور شہری کی درخواست پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے نوٹس لیا تو ضلعی انتظامیہ نے جواب طلبی میں خطرناک عمارت کو زیر تعمیر لکھ کر مطمئن کرنے کی کوشش کی اور خود کو محفوظ رکھنے کے لیے خطرناک عمارت کو زیر تعمیر لکھ دیا. اہل علاقہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. ملک بھر کی طرح مری میں بھی مانسون کی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. مری اور گردہ نواح میں لینڈ سلائیڈنگ کی اطلاعات ہیں. ہیوی ملبہ اور چٹانیں اہم ترین شاہراہ لارنس کالج بائی پاس روڈ پر گر گئیں. محکمہ ہائی وے نے بند روڈ کو ایک سائیڈ کے لیے کھول دیا ہے. ادھر سیزن کے عروج پر پانی کا بحران بھی شدت اختیار کر گیا ہے. مزید اپڈیٹ کر رہے ہیں مری سے ہمارے نمائندہ بابر مغل سے. جی بابر مغل، اپڈیٹ کیجیے گا. موجود ہوں ملکہ کوثر مری میں، اور اس وقت میں مری کے موسم کا اگر حال بتاؤں تو مونسون کی بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ تواتر کے ساتھ جاری ہے. اس وقت بھی بارش جو بوندیں ہیں وہ اس وقت بھی گر رہی ہیں اور بارش کا سلسلہ اس وقت بھی جاری ہے. اس بارش نے جو ہے وہ مری شہر اور گرد و نواح کے کئی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کی اطلاع بھی مل رہی ہیں، جبکہ مری کی اہم ترین شاہراہ لارنس کالج بائی پاس روڈ بھی آج صبح جو ہے بھاری چٹانوں اور ملبے کی وجہ سے بند ہو گئی تھی، لیکن محکمہ ہائی وے نے ایک سائڈ جو ہے اس کی کھول دی ہے 1 وے ٹریفک کے لیے، اور دیگر کے لیے جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس لائٹ کو ہٹایا جا سکے، لیکن ملبہ اتنا زیادہ ہے کہ وہ سڑک پر آ جاتا ہے. اس وقت بھی ملکہ کوثر مری کالے بادلوں کی لپیٹ میں ہے اور دھند بھی جو ہے وہ بھی کبھی آ کے چھا جاتی ہے، کبھی
اوپر چلی جاتی ہے اور کبھی پھر زمین کے ساتھ آ کے مل جاتی ہے. ہوا بھی جو ہے اس وقت چل رہی ہے. موسم انتہائی خوشگوار ہے اور گرمی کا جو زور تھا وہ بھی جو ہے وہ ٹوٹ چکا ہے اور اس وقت بہترین اور خوشگوار موسم ہے. ادھر میں یہ بھی بتاؤں کہ بارش کے باوجود بھی اس وقت مری میں پانی کا جو بحران ہے وہ شدت اختیار کر گیا ہے، جس پر مری کے مرکزی ہوٹل ایسوسی ایشن، مرکزی انجمن تاجران، علماء کرام اور دیگر نے اس پر شدید جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے اعلیٰ حکام ذمہ داران کے ساتھ میٹنگ بھی کی ہے اور اس پانی کے جو بحران ہے اس کو حل کرنے کے لیے انہیں فوری طور پر اقدامات کرنے کو کہا ہے، کیونکہ مری اس وقت سیزن عروج پر ہے اور سیاحوں کی بھی بہت بڑی تعداد اس وقت مری میں موجود ہے. جی بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سانگلہ ہل کے نجی اور پرائیویٹ ہسپتال میں مریضہ کی وفات کا معاملہ. ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب چودھری محمد ارشد کا سخت نوٹس. ڈپٹی کمشنر کے نوٹس کے بعد ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سانگلہ ہل جائے وقوع پر پہنچ گئے. ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نے مقامی پولیس اسٹیشن کو اسپتال انتظامیہ کے خلاف مقدمہ درج کرنے پر درخواست استال کر دی ہے. ترجمان ضلع انتظامیہ نے کہا کہ نجی اور پرائیویٹ اسپتال سے دیگر مریضوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شفٹ کر دیا گیا. نجی پرائیویٹ اسپتال کو محکمہ صحت کی جانب سے سیل کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر چودھری محمد ارشد کے مطابق واقعے کی تحقیقات جاری ہیں. انکوائری رپورٹ جلد منظر عام پر لائی جائے گی. انہوں نے کہا کہ واقعے میں ملوث اسپتال انتظامیہ کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اسپتال میں وفات پانے والی مریضہ کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں. لاہور شہر میں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. ڈاکوؤں نے واردات کے دوران 2 شہریوں کو فائرنگ کر کے زخمی جبکہ 1 کو قتل کر دیا. آئی جی پنجاب کا نوٹس ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک آرگنائزر کرائم یونٹ کے ڈی آئی جی عمران کشور کو سونپ دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، لاہور شہر میں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے. ڈاکوؤں نے واردات کے دوران 2 شہریوں کو فائرنگ کر کے زخمی جبکہ 1 کو قتل کر دیا. آئی جی پنجاب کا نوٹس ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک آرگنائز کرائم یونٹ کے ڈی آئی جی عمران کشور کو سونپ دیا گیا ہے. اہم ترین خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، لاہور شہر میں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے. ڈاکوؤں نے واردات کے دوران 2 شہریوں کو فائرنگ کر کے زخمی جبکہ 1 کو قتل کر دیا. آئی جی پنجاب کا نوٹس ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک آرگنائز کرائم یونٹ کے ڈی آئی جی عمران کشور کو سونپ دیا گیا ہے. لاہور شہر سے خبر ہے جہاں ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے. ڈاکوؤں نے واردات کے دوران 2 شہریوں کو فائرنگ کر کے زخمی جبکہ 1 کو قتل کر دیا ہے. آئی جی پنجاب کا نوٹس ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک آرگنائز کرائم یونٹ کے ڈی آئی جی عمران کشور کو سونپ دیا گیا ہے. مزید ڈکیتیوں کے حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے جو ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی وسیم، اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیں، شہر لاہور میں ڈکیتی کی وارداتوں میں دن بہ دن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. خاص کر ایک لاہور میں ایسا گینگ متحرک ہو چکا ہے جو فارمیسیز پر جو ہے وہ وارداتیں کر رہا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیج بھی کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے اور باقاعدہ یہ واردات کرنے والے صرف نہ واردات کرتے ہیں بلکہ یہ فائرنگ کر کے شہریوں کو زخمی بھی کرتے ہیں. جس طرح سے ایک گن مین کو جو ہے وہ گولی مار کر انہوں نے قتل کیا جبکہ 2 لوگوں کو جو ہے وہ فائرنگ کر کے زخمی کیا. جو ہے وہ شادرہ کے علاقہ میں ڈاکوؤں نے پہلے تو ایک راہگیر سے موبائل فون چھینا، بعد میں اس کے ساتھ مزاحمت پر اس کو فائر مار کر جو ہے وہ قتل کر دیا. اسی طرح سے لاہور میں بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر ڈکیتی کی واردات ہوئی تھی. سی سی ٹی وی فوٹیج ہونے کے باوجود بھی پولیس جو ہے وہ ملزمان تک نہیں پہنچ سکی کیونکہ ڈکیتی کی وارداتوں کا پھر ایک بار سلسلہ شروع ہو چکا. تو آئی جی پنجاب نے بڑا سختی سے نوٹس لیا ہے اور باقاعدہ طور پر لوکل لیول پر جو تھانوں کی پولیس ہے یہ ڈاکوؤں کو گرفتار نہیں کر پا رہی. تو جس پر آئی جی پنجاب نے آرگنائز کرائم یونٹ کے ڈی اے جی عمران کشور جو ہیں ان کو یہ ٹاسک دیا ہے ڈاکوؤں کی گرفتاری کا کہ فارمیسی پر واردات کرنے والے جو ڈاکو ہیں وہ ان کو گرفتار کریں. تو آج میٹنگ بلائی گئی ہے لاہور کے تمام سی آئی اے کی اور ڈی ایس پیز کو جو ہے وہ یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ ڈاکوؤں کی گرفتاری کے لیے ہر جو ہے وہ ممکن اقدامات کیے جائیں. تو جس پر تمام تھانے داروں نے اپنے مخبر خاص کو بھی اطلاع دے دی ہے کہ فارمیسی پر واردات کرنے والے ڈاکوؤں کی گرفتاری ہر صورت میں عمل میں لائی جانی چاہیے کیونکہ ڈی اے جی جو ہے وہ سی آئی اے کا حکم ہے. جو بات میری ہوئی تھی ایک ذرائع کے ساتھ سی آئی اے کے ان کا کہنا تھا کہ ڈاکوؤں کی شناخت کر لی گئی ہے، جلد گرفتار کر لیں گے کیونکہ لاہور میں ڈکیتی کی وارداتوں کا سلسلہ ایک بار پھر جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. موٹر سائیکل پر پستل لیے جو ہے وہ نوجوان سڑکوں پر گھوم پھر رہے ہیں، پولیس ان کو چیک نہیں کرتی اور یہ ڈاکو آئس کا نشہ کرتے ہیں. ہمارے ذرائع کے مطابق جب یہ پولیس ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے یہ پولیس پر بھی فائرنگ کرتے ہیں. اس لیے تو
کوئی بھی موبائل فون یا کوئی بھی نقدی جب چھینی جاتی ہے تو ہر جو مالک ہوتا ہے موبائل فون کا یا نقدی کا وہ ہلکی پھلکی مزاحمت کرتا ہے کہ شاید میرے پیسے اور موبائل فون بچے، لیکن یہ آئس کے نشے میں ہوتے ہیں، نشے کے اندر ہی جو یہ فائر مار دیتے ہیں اور فائر کا کوئی اتا پتا کوئی ایڈریس نہیں ہوتا یہ کہاں پہ جو ہے جا کے لگے گا۔ کئی لوگ ایسے اپنے خال کے حقیقت سے جا ملے ہیں۔ رات کی بات ہے کہ فارمیسی کا جو ہے وہ ایک سیکیورٹی گارڈ تھا، اس کو پتہ چل گیا کہ واردات ہو رہی ہے، جب وہ فارمیسی کے اندر آیا تو گولیاں مار کر اس کو بھی قتل کر دیا گیا، 2 راہگیروں کو جو ہے وہ گولیاں مار کر قتل جو ہے وہ زخمی کر دیا گیا۔ اسی طرح سے واردات میں جو ہے وہ دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آئی جی پنجاب کی جانب سے بڑا برہمی کا اظہار کیا گیا ہے اور ڈی آئی جی سی آئی اے کو ٹاسک دیا گیا ملزمان کی گرفتاری کے لیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سی آئی اے ملزمان کو کب تک گرفتار کر پاتی ہے یا نہیں۔ جی بہت شکریہ وسیم صابر، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ملک احمد بھچر کا کہنا ہے کہ جن اراکین اسمبلی کو الیکشن کمیشن نے تسلیم کیا ہے ان کے بیان حلفی پہلے ہی تحریک انصاف کے پاس تھے، یہ ایک تکنیکی مسئلہ تھا۔ بانی پی ٹی آئی نے دسمبر میں نئے الیکشنز کی تیاری کا پیغام دیا ہے۔ اس وقت نمائندہ کوہ نور نیوز احمد ریاض بلوچ لاہور دہشت گردی عدالت کے باہر ملک احمد بھچر کے ہمراہ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی احمد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں دہشت گردی عدالت کے باہر، جہاں پہ ابھی سے چند لمحات قبل تحریک انصاف کے قائد حزب اختلاف پنجاب اسمبلی نے میڈیا سے گفتگو کی ہے۔ ہمارے ساتھ ملک احمد بچر موجود ہیں۔ السلام علیکم سر۔ سر، ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اجازت نہیں دی جا رہی اسلام آباد میں 5 اگست کو کیسے جلسہ ہوگا؟ اس کا لائے عمل انشاءاللہ بنا رہے ہیں، 1-2 دن میں لائے عمل۔ اچھا سر، یہ بھی فرما دیجئے گا کہ جو دسمبر میں نئے انتخابات کا حوالے سے معاملات ہیں اس میں کئی پارلیمنٹ کا اعتراض ہے، کیا اس سے اعتراض نہیں، ہمارے اگر مینڈیٹ واپس نہیں ملتا تو ہم انشاءاللہ تعالی دسمبر میں نئے الیکشن کا مطالبہ جاری رہے۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے جی ملک احمد بچر صاحب جو کہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہمیں نئے جو ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں ملتا تو ہم یقینی طور پر دسمبر میں نئے انتخابات کی طرف جائیں گے۔ جی پاکستان تحریک انصاف کے نامزد ارکان الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے باوجود اسمبلیوں کا حلف نہیں اٹھا سکیں گے۔ قومی اسمبلی میں اس حوالے سے آج قانونی مسودہ پیش کر دیا جائے گا۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں خصوصی حفاظتی بندوبست حکومتی ارکان اسمبلی کو اجلاس کے لیے لازمی پہنچنے کی ہدایت کر دی گئی ہے اور اسپیکر سردار ایاز صادق کا کردار اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ مجوزہ قانون سازی کو پہلا قانونی بم شل قرار دیا جا رہا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے نامزد ارکان الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے باوجود اسمبلیوں کا حلف نہیں اٹھا سکیں گے۔ قومی اسمبلی میں اس حوالے سے آج قانونی مسودہ پیش کر دیا جائے گا۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں خصوصی حفاظتی بندوبست کر لیا گیا۔ حکومتی ارکان اسمبلی کو اجلاس کے لیے لازمی پہنچنے کی ہدایت کر دی گئی ہے اور اسپیکر سردار ایاز کا کردار اہمیت اختیار کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے چیف رپورٹر اسلام آباد سید عمر گردیزی سے، جو ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ جی عمر گردیزی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے نامزد اراکان الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے باوجود آج اسمبلیوں کا حلف نہیں اٹھا سکیں گے۔ قومی اسمبلی میں اس حوالے سے آج قانونی مسودہ پیش کر دیا جائے گا۔ مبصرین اسے پہلے جو پہلا آئینی بم شل قرار دے رہے ہیں۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں خصوصی حفاظت بندوبست حکومتی ارکان اسمبلی کو اجلاس میں پہنچنے کے لیے لازمی ہدایت کی جا چکی ہے اور آج کا جو اسپیکر سردار ایاز صادق کا کردار ہے وہ بڑی اہمیت کا عمل ہے۔ قومی اسمبلی کی اجلاس میں چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے غیر مناسب بیان اور فتوے کی حکومت کی جانب سے شدید مذمت کی جائے گی۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی جانب سے اس ایشو پر پالیسی بیان دیے جانے کا بھی امکان ہے۔ اسمبلی کا 8واں اجلاس آج سہ پر پارلیمنٹ ہاؤس میں شروع ہوگا تو اسے غیر معمولی اہمیت حاصل ہو جائے گی۔ حکومت پہلے دن کے نجی کارروائی کے لیے مخصوص ہونے کے باوجود قانون سازی کے لیے وہ سرکاری مسودات لائے گی جن کے نتیجے میں تحریک انصاف کو قومی اسمبلی اور بعد ازاں صوبائی اسمبلیوں میں مخصوص نشستوں پر اپنے اراکین کو رکنیت دلانا ممکن نہیں ہوگا، جنہیں وہ ایک متنازع اعلیٰ عدالتی فیصلے کی روح سے رکن بنانے کے لیے حلف دلانے کی خواہاں ہے۔ مجوزہ قانون سازی کو پہلا قانونی بم شل قرار دیا جا رہا ہے جو اس اجلاس میں چلا دیا جائے گا اور جس کے تناظر میں مزید قانونی اور آئینی بم شل چلائے جائیں گے۔ درجہ قابل اعتماد پارلیمانی ذرائع نے بتایا کہ اجلاس کے لیے خصوصی حفاظتی بندوبست کر لیا گیا ہے جس کا اطلاق ایوان کے اندر اور پارلیمنٹ ہاؤس کے دوسرے حصوں پر ہوگا۔ اس سلسلے میں سارجنٹ ایٹ آرم کیپٹن اشفاق اشرف کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ حکمران اتحاد میں شامل جماعتوں کی قیادت نے اپنے ارکان کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ آج سے شروع ہونے والے اجلاس میں اپنی شرکت کو لازمی یقینی بنائیں۔ اجلاس 2 ہفتے تک جاری رہے گا۔ قومی اسمبلی کا یہ اجلاس آج 5 بجے شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے حکومتی جماعت اور حزب اختلاف کے اراکین الگ جو ہیں وہ الگ الگ پارلیمانی پارٹیوں کے
सलाह मशवरे करके इजलास के बारे में हिकमत अमली को आखिरी शक्ल भी देंगे। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उन्होंने इजलास से कबल उससे कबल हाउस बिजनेस कमेटी का इजलास तलब कर लिया है, जिसमें तमाम पार्लिमानी ग्रुप के सरबराह शरीक होंगे और अवाम की कार्रवाई के बारे में ज़ाब्ता अमल पर गौर होगा। इमरान जो बानी चेयरमैन है PTI उनका GHQ के बाद जो छावनियों पर भी एहतजाज का जो एतराफ़ है उसका भी, और आज 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा भी फैसला कुन मरहले में जो है दाखिल हो जाएगा। चेयरमैन PTI को मिलिट्री जेल ले जाने की भी तैयारी शुरू हो चुकी है। इजलास में हुकूमत और अपोजिशन मेंबरान की जानब से गर्मा गर्म तकारीर का भी इम्कान है। जी बहुत शुक्रिया उमर गिरदेजी। और इसके साथ ही ये न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए KN न्यूज़, क्योंकि हम हैं आज़ाद भी और जिम्मेदार भी।